9 शेर दिल इंतहाई नीची परवाज करते हुए परेड वेन्यू की जानिब बढ़ रहे हैं, जो चंद ही लम्हों में आपके सामने फॉर्मेशन एरोबेटिक्स का मुजाहिरा पेश करेंगे। ये 3 जहाज अलहदा हो गए। पहला जहाज डैश के ऊपर से सीधा और 2 जहाज जो दाएं और बाएं बिखरे हैं, ये दिल की खूबसूरत सी शक्ल बनाएंगे। बाकी 6 जहाजों ने एक खूबसूरत लूप मुकम्मल किया। नाजरीन, लूप अमूदी सिमत में दायरे की शक्ल में परवाज करने के मनूवर को कहा जाता है। ये लूप मुकम्मल करने के बाद और बाकी 2 जहाजों ने दिल की खूबसूरत शक्ल मुकम्मल कर ली। शेरदिल फॉर्मेशन अब बाएं जानिब टर्न ले रही है। हर जहाज रंगीन धुआं छोड़ता हुआ किस कदर हसीन नजर आ रहा है। ऐसे महसूस हो रहा है जैसे फिजा में कौसे कज़ा कर सज गई हो। ये जहाज अपनी पोजीशन बनाते हुए अगले मनूवर के लिए एरो फॉर्मेशन में है इस वक्त, और अगला मनूवर भी एक लूप है और ये हवाज में जहाज बुलंद होना शुरू हुए। जैसे कि मैंने आपको बताया, अमूदी सिमत में दायरे की शक्ल में फॉर्मेशन मेंटेन करते हुए ये जहाज अब वापस जमीन की तरफ आ रहे हैं। लगभग 400 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से परवाज करते हुए 500 फुट की बुलंदी पर खूबसूरत लूप मुकम्मल किया। अजरक के जितने रंग हैं मेरे परों के संग हैं, तारे फलक के दंग हैं। मैं हुस्न इंतखाब हूं, शाही हूं, औकाब हूं, बेमिसल लाजवाब हूं। ये दाएं तरफ मुड़ते हुए अगले मनूवर के लिए पोजीशन बनाई, और ये मनूवर स्टीप टर्न टू द लेफ्ट कहलाता है। बाएं जानिब इंतहाई तंग दायरे में 500 फुट की बुलंदी पर परेड वेन्यू के ऐन ऊपर ये मनूवर, जिसे स्टीप टर्न टू द लेफ्ट कहा जाता है, मुकम्मल कर रहे हैं। फॉर्मेशन एरोबेटिक्स के दौरान आपस में जहाजों का फासला 10 फुट से ज्यादा नहीं होने पाता, और कुछ मौक़ों पर शायद 2 फुट पर भी आपस में ये आ जाते हैं। या इन्होंने अपनी फॉर्मेशन चेंज की, 2 जहाज पीछे की जानिब सिरकते हुए ख़वातीनो हज़रात, आज की शेरदिल टीम की क़यादत बेसिक फ्लाइंग ट्रेनिंग विंग के ऑफिसर कमांडिंग विंग कमांडर मुनव्वर करीम कर रहे हैं। इनके बिल्कुल अकब में स्क्वाड्रन लीडर यासिर सलीम है। बाएं जानिब 2 जहाजों में स्क्वाड्रन लीडर इमरान तिरमिजी और स्क्वाड्रन लीडर पीरजादा अरमगान हैं, जबकि दाहिनी जानिब 2 जहाजों में स्क्वाड्रन लीडर मुंतजिर अब्बास और स्क्वाड्रन लीडर फैसल सिद्दीक हैं। जिन तैयारों ने फिजा में दिल की शक्ल बनाई, इन्हें स्क्वाड्रन लीडर मोहम्मद जलाल और स्क्वाड्रन लीडर तबारक हुसैन उड़ा रहे हैं, जबकि चबूतरे के ऊपर से सीधी परवाज करने वाले तैयारे के पायलट स्क्वाड्रन लीडर अजहर अब्बास थे। अब जहाज विंग ओवर करते हुए बैरल रोल का मनूवर पेश करने के लिए आए, जिसमें जहाज ऊपर उठने के साथ साथ दाहिनी जानिब बैरल की शक्ल में घूम रहे हैं और अपनी सीधी परवाज भी मेंटेन कर रहे हैं। ख़वातीनो हज़रात, ये इंतहाई मुश्किल और पुरखतर मनूवर हमारे हवाबाजों ने सहल अंदाज से पेश किया कि देखने वाली आंख को ये मंजर खूबसूरत होने के साथ साथ इंतहाई आसान भी मालूम होता है। नहीं तेरा नशेमन कसर सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों में।
خواتین و حضرات، آخری منور سے پہلے شیر دل اب ایک ایڈجسٹمنٹ ٹرن کے ذریعے پوزیشن لے رہے ہیں۔ یہاں میں بتاتا چلوں کہ T-37 تربیتی طیارے اکیڈمی کے بیسک فلائنگ ٹریننگ میں ایویشن کیڈٹس کی تربیت کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ خواتین و حضرات، T-37 کو ایویشن کی اصطلاح میں آج بھی ٹویٹی برڈ کے نام سے بہت عزت اور پیار سے پہچانا جاتا ہے۔ آخری مظاہرہ جس کو بام برسٹ کا نام دیا گیا ہے، اس کے لیے جہاز فضا میں بلند ہونا شروع ہوئے اور ایک لوپ کی شکل بناتے ہوئے یہ جہاز واپس زمین کی طرف آنا شروع ہوں گے اور ایک مخصوص ہائٹ پر آ کر فضا میں بکھر گئے۔ خواتین و حضرات، خوبصورت بام برسٹ کا مظاہرہ فضاؤں میں ایک نور کی مانند۔ اس کے ساتھ ہی شیردل فارمیشن کا فضائی مظاہرہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہے نیلگو فضاؤں کا جن کے ہاتھ میں نظام، قوم کے ہر فرد کا انہی عقابوں کو سلام۔ خواتین و حضرات، اب ہمارے جانباز آپ کے روبرو فری فال جمپ کا مظاہرہ پیش کریں گے۔ آج کا مظاہرہ پاکستان آرمی اسپیشل سروس گروپ کی شہباز ٹیم، پاکستان نیوی کی سیڈ ایگل اور پاکستان ایئر فورس کی شاہپر ٹیم کی مشترکہ کاوش ہے، اور اس مشترکہ دستے کی قیادت پاکستان آرمی اسپیشل سروس گروپ کے جنرل آفیسر کمانڈنگ میجر جنرل طاہر محمود ہلال امتیاز ملٹری ستارے بسالت کر رہے ہیں۔ اسپیشل سروس گروپ پاکستان کا وہ ہراول دستہ ہے جو میدان جنگ میں ہمیشہ پیش قدم رہا۔ اب یہ جانباز این پریڈ گراؤنڈ کے بالکل اوپر ہیلی کاپٹر سے جمپ کر رہے ہیں اور جمپ لگا چکے ہیں۔ فری فال کے اس مظاہرے میں پاکستان آرمی، نیوی اور ایئر فورس کے جانباز 10,000 فٹ کی بلندی سے جہاز سے چھلانگ لگا چکے ہیں اور 4,000 فٹ سطح زمین کی بلندی تک فری فال کے مظاہرے کے بعد یہ لوگ اپنے پیراشوٹ کھول کر بحفاظت انشاءاللہ زمین پر لینڈ کریں گے۔ صاحب، ان کا یہ عمل ان کے جذبے اور بے خوفی کا ثبوت ہے۔ ان کی یہ اڑان لہو گرم رکھنے کا بہانہ ہے۔ ان جوانوں کا جذبہ اٹل ہے۔ اپنے وطن پر نثار ہونے کے عہد کو ہر دم تازہ رکھنے کے لیے یہ جانباز ان مرحلوں سے خود کو نبرد آزما کرتے رہتے ہیں۔ یہ غازی، یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحراؤ دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی۔ یہ جانباز جمپ لگا چکے ہیں اور سرخ سموک جو ہے اس کی انڈیکیشن سے یہ پتہ چل رہا ہے۔ اگر آپ آسمان اپنی سکرین پہ دیکھیں تو یہ سرخ نیلے پیراشوٹ میں یہ جانباز اپنے اپنے پیراشوٹ کھول چکے ہیں اور اب زمین کی طرف یہ لینڈ کرنے کے لیے روانہ ہو رہے ہیں۔